बहुत बेहतर जनाब, बहराम ने एक ठंडी सांस लेकर कहा। ये मेरा हतमी हुक्म है। बेहतर जनाब। बहराम ने दूसरी तरफ से लाइन के बेजान होते ही रिसीवर रख दिया और गहरी सोच में डूब गया। टाइगर अभी जेरे तरबियत था। उसे मैक्सवेल का सुराग लगाने या उसे ठिकाने लगाने के लिए नहीं भेजा जा सकता था। दूसरी और आखिरी सूरत यही मुमकिन थी कि वो अपने पुराने रफीक सरगोश को इस मिशन पर रवाना कर दे। उसने थके थके से अंदाज में रिसीवर उठा लिया और सरगोश से राब्ता कायम करने लगा। तमाम दिफाई फन मसलन जोडो कराटे और कुंग-फू ने दरहकीकत फौरी अमल के फलसफे से जन्म लिया है, लेकिन बुनियादी अहमियत अमले तनफुस पर काबू का हासिल है। ओशान लेक्चर दे रहा था। जाहिर है, टाइगर ने एक तवील सांस लेकर कहा। वो गुज़िश्ता एक हफ्ते से ओशान की शागिर्दी में था और उसे खुश किस्म के लेक्चरों से पाला पड़ा हुआ था, लेकिन वो जानता था कि ये बातें वाकई बेहद कारआमद हैं। सांस की आसाब तक रसाई इंसानी आसाब को पुरसुकून बनाती है और सिर्फ पुरसुकून आदमी ही बेखौफ होता है। अपना जहन खाली करके तमाम ख्यालात को निकाल फेंको तो तुम्हें सिर्फ अपना मिशन याद रहेगा और जहन खौफ खदशात में नहीं उलझेगा। ओशान का लेक्चर शाम तक जारी रहा। अगले रोज उसने मुख्तलिफ दाव पेच सिखाने शुरू कर दिए। हालांकि शहजाद जब फौज में था तो उसने जोडो वहाँ भी सीखी थी, लेकिन वो जो कुछ सिखा रहा था वाकई बेहद मुख्तलिफ और कारआमद था। तुम्हें कराटे की तरबियत देने के लिए खुसूसी तौर पर मुझे हिदायत की गई है, ओशान ने कहा। वो उस वक्त तक खम्भों के करीब खड़ा था जिन पर 3 तख्ते लगे हुए थे। लकड़ी के इन मजबूत तख्तों की मोटाई 1 इंच से कम नहीं थी। क्या तुम जानते हो ये फन कैसे ईजाद हुआ था? टाइगर ने बेजारी से सर को नफी में हरकत दी। कई बरसों पहले चीन के एक कस्बे में जालिम हुक्मरान ने लोगों से तमाम हथियार छीन लिए और उन्हें हर तरह से बेबस कर दिया। उसी कस्बे में दर नामी एक शख्स रहा करता था। उसने सोचा कि निहत्थे लोगों में अपना दिफा करने की सलाहियत होनी चाहिए। चुनाचे एक रोज उसने कस्बे के लोगों को एक खुफिया जगह बुलाया और कहा, भाइयों, हमें अपने दिफा के लिए हमारी उंगलियों को खंजर बनाना चाहिए। ये कहते हुए उसने उंगलियों के सरों से लकड़ी के तख्ते पर वार किया। तख्ता 2 टुकड़े हो गया। हमारे पास डंडे नहीं हैं, इसलिए हमारे हाथ डंडों का काम करेंगे। ओशान ने चीनी माहिर फने हर्ब का कौल दोहराते हुए इस बार 24 तख्ते पर मुक्का मारा तो इस मजबूत तख्ते के कई टुकड़े हो गए। ओशान ने एक गहरी सांस लेकर टाइगर की तरफ देखा, जिसकी आंखों और चेहरे से बेजारी धुल गई थी और वो निहायत तवज्जो से उसकी बातें सुन रहा था। और फिर धर्म ने लोगों से कहा। ओशान ने बारी आवाज में कहा, हर खुली हथेली को तलवार बना दो। ये कहते हुए ओशान ने लकड़ी के तीसरे तख्ते पर वार किया तो वो यूं कट गया जैसे वाकई किसी तेजदार तलवार से उसे काटा गया है। ओशान टाइगर की तरफ मुतवज्जे हुआ। यही खुली हथेली का फन है जिसे हम कराटे कहते हैं। तुम अब जल्दी से इसे सीख लोगे। शहजाद ने लकड़ी के तख्ते को उठा कर देखा। वो अभी तक हैरत ज़दा था। वो दिल ही दिल में ओशान के फन और उसकी कुव्वत का मोतरिफ हो गया था। वो सोच रहा था कि अगर ये शख्स किसी को कत्ल करने पर तुल जाए तो उसे कौन रोक सकेगा। जब तुम अपने हाथों और पैरों का सही इस्तेमाल सीख लोगे तो फिर जिस चीज को भी हाथ में लोगे वही खतरनाक हथियार बन जाएगी। ओशान ने कहा और फिर कागज का चाकू बनाकर उसे इस्तेमाल करके दिखाया। उस चाकू ने टाइगर की कलाई पर खराश डाल दी थी। शहजाद समझ गया कि अगर दबाव जरा सा ज्यादा होता तो यही कागजी चाकू उसकी कलाई में गहरा जख्म भी कर सकता था। ओशान से तरबियत हासिल करते अभी उसे ज्यादा दिन नहीं हुए थे कि एक रोज एक मुसल्ला शख्स आया और उसने शहजाद को जगा दिया। शहजाद ने दीवार गिर घड़ी की तरफ देखा। रात के 3 बजे थे। वो 11 बजे सोया था, लेकिन उठने के बाद उसके अंदाज में जरा सी भी थकन नहीं थी। मुसल्ला शख्स उसे लेकर फिलक्राफ्ट के एक ऐसे हिस्से की तरफ चल दिया जहां उसे पहले कभी जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। उधर जाते हुए वो सोच रहा था, कई दिनों से सरगोश नजर नहीं आया था। उसका ख्याल था कि वो सरगोशी के पास जा रहा है। यहाँ से आगे आपको तनहा जाना होगा, मुसल्ला शख्स ने कहा और रुक गया। सामने एक दरवाजा था जिसकी साख्त मशीनी थी। शहजाद ने अपनी जिंदगी में ऐसा दरवाजा पहले कभी नहीं देखा था। अचानक दरवाजा खुद ब खुद ही खुल गया। टाइगर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उस दरवाजे से राहदारी में पहुंचा और सीधा ही चलता रहा। राहदारी के आखिरी हिस्से में एक खुला दरवाजा था। वो उस दरवाजे में दाखिल हुआ तो उसे एक शख्स वहाँ बैठा नजर आया। उसके सामने मेज पर चाय की प्याली रखी थी जिससे बाप उठ रही थी। शहजाद, उस शख्स ने बारी आवाज में कहा, मेरा नाम बहराम है। सरगोश ने तुम्हें मेरे बारे में यकीनन बताया होगा। जी हाँ, टाइगर ने मुअद्दब होकर कहा। आप मेरे बास हैं। गुड। बहराम उठ खड़ा हुआ। वो खिड़की के पास चला गया और बाहर अंधेरे में घूरने लगा। उसकी आंखें सोच में डूबी हुई थी। कुछ देर बाद उसने पलट कर कहा, मेरा ख्याल है तुम अब तक काफी सीख चुके हो। अभी मेरी तरबियत का सिलसिला जारी है जनाब। अब हमारे पास बिल्कुल वक्त नहीं रहा। बहराम ने कहा, मुझे अफसोस है कि तुम्हें इस अधूरी तरबियत के साथ ही मैदान अमल में उतरना होगा। टाइगर का दिल शिद्दत से धड़क उठा। तो बिल आखिर उसे इस आरामदेह जेल के खुश्क माहौल से निजात मिल रही थी।
میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا باس، مجھے تم سے یہی توقع ہے۔ بہرام نے مسکرا کر کہا تو شہزاد نے محسوس کیا کہ شاید وہ زندگی میں پہلی بار مسکرایا تھا۔ میں آپ کے حکم کا منتظر ہوں جناب۔ یہاں سے نکل کر کمرہ نمبر 307 میں چلے جانا، وہاں تمہیں رابطے کے مقام کا علم ہو جائے گا، وہیں تمہاری ضرورت کی تمام اشیاء بھی موجود ہوں گی۔ تحریری مواد پڑھنے کے بعد فوراً ضائع کر دینا۔ اس تحریری مواد کا تمہارے اور میرے علاوہ دنیا میں کسی کو علم نہیں ہے اور نہ ہی ہونا چاہیے۔ تمہارا شناختی کارڈ شہزاد ٹائیگر کے نام سے تیار کیا گیا ہے۔ تمہارے حقیقی نام کو اس لیے ساتھ ملایا گیا ہے کہ پکارے جانے والے نام کو بدلنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ جس نام کو تم نے ہوش سنبھالنے کے بعد سے اب تک سنا ہے، اسے سن کر تم غیر ارادی طور پر کوئی غلطی کر سکتے ہو۔ اگر اس کارڈ کے مطابق کا پیشہ تمہیں پسند نہ آئے تو اسے تبدیل بھی کر سکتے ہو۔ شہزاد خاموشی سے اپنے باس کی باتیں سن رہا تھا۔ اسے توقع تھی کہ اس کمرے میں سرگوش اس کا منتظر ہوگا، لیکن وہاں سرگوش کی بجائے بہرام موجود تھا۔ بہرام سے یہ اس کی پہلی ملاقات تھی اور اس کا خیال تھا کہ شاید یہ آخری ہی ملاقات ہو، کیونکہ فل کرافٹ سے ایک بار باہر جانے کے بعد کبھی کوئی واپس نہیں آتا۔ فل کرافٹ اپنے طور پر ایک مکمل دنیا تھی اور یہاں کے رہنے والوں کو کبھی باہر جانا نصیب نہیں ہوتا تھا۔ صرف خاص موقعوں پر انتہائی ناگزیر افراد باہر جاتے تھے اور ان میں سے اکثر کی واپسی نہیں ہوتی تھی۔ سرگوش نے اسے بہرام کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ ایک بار پھر ٹائیگر کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ آخر سرگوش کئی دنوں سے کیوں غائب ہے۔ اس کا جی چاہا کہ وہ اپنے باس سے اس کے بارے میں دریافت کرے، لیکن وہ اس خواہش کو دبا گیا۔ فل کرافٹ میں کسی بھی شخص سے دلچسپی کا اظہار ناقابل برداشت سمجھا جاتا تھا۔ ٹائیگر کو توقع تھی کہ اسے کسی اہم مشن کے لیے تیار کیا جا رہا ہے اور اسے مختلف مہمات میں استعمال کیا جائے گا، لیکن پہلی مہم جس انداز میں رات کے 3 بجے اس کے سامنے آئی تھی، اس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ سوالیہ نظروں سے بہرام کی طرف متوجہ رہا۔ تمہیں ایک شخص کو قتل کرنا ہے، بہرام نے کہا۔ ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلا دیا اور دل میں سوچا کہ بس اتنا سا کام۔ وہ شخص اس وقت شیرازی اسپتال میں ہے۔ وہ آج ایک بلند عمارت سے نیچے فٹ پاتھ پر گر پڑا تھا۔ غالباً کسی نے اسے دھکا دے کر نیچے پھینکا ہوگا۔ سب سے پہلے تم اس شخص سے معلومات حاصل کرو گے اور پھر اسے قتل کر دو گے۔ شہزاد نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اگر وہ زندہ ہوا تو تم اس سے سوالات کرو گے، وہ تمہیں جواب دے گا۔ معلومات حاصل کرنے کے فوراً بعد اسے قتل کر دینا۔ سرگوش نے کہا تھا کہ وہ میرے ساتھ پہلی مہم میں شامل ہوں گے۔ شہزاد نے دل کی بے چینی کو سرسری انداز میں چھپا کر سوال کیا۔ ہاں، وہ تمہارے ساتھ ہوگا، وہی ہسپتال میں زخمی پڑا ہے اور اسی کو تمہیں قتل کرنا ہے، بہرام نے کہا۔ ٹائیگر نے حیرت اور تعجب کا اظہار کرنے کے بجائے پیالی کو گورنا شروع کر دیا، جس سے ابھی بھی بھاپ اٹھ رہی تھی، لیکن وہ خود کو ایک قدم پیچھے ہٹانے سے باز نہ رکھ سکا۔ اس بات نے اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اسے قتل کر دینا ضروری ہے، وہ قریب المرگ ہے اور غیر ارادی طور پر اس کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل سکتی ہے جو ہم سب کے لیے تباہی کا باعث بن سکتی ہے۔ کیا اسے یہاں نہیں لایا جا سکتا جناب؟ شہزاد نے یہ بات بڑی مشکل سے کہی تھی۔ ناممکن۔ بہرام پلٹ کر غورایا۔ وہ سب کی نظروں میں آ چکا ہے۔ یہ اطلاع مجھے پولیس سے مل چکی ہے۔ اس کے پاس جو شناختی کارڈ تھا اس میں سرگوش کو چارہ گر کا مریض ظاہر کیا گیا ہے، اس لیے ہم سے اس کا براہ راست تعلق ظاہر ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ فل کرافٹ کی اس اہم ترین شخصیت کو ضائع کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ یاد رکھو ٹائیگر، اگر اس کی جگہ میں خود بھی ہوتا تو اپنے بارے میں یہی حکم دیتا کہ مجھے قتل کر دیا جائے۔ سرگوش سے مجھے کیا معلوم کرنا ہے؟ جزیرہ فردوس کے سب سے بڑے دشمن میکس ویل کے بارے میں معلومات۔ وہ اسی پر کام کرتے ہوئے اس انجام کو پہنچا ہے۔ جو کچھ اسے معلوم ہوا ہے اس کی اطلاع دینے سے پہلے ہی وہ کئی منزلہ عمارت سے نیچے پھینک دیا گیا۔ اگر اسے کچھ معلوم نہ ہو تو اسے قتل کرنے کے بعد تمہیں میکس ویل کے کیس پر کام کرنا ہے۔ گویا یہ تمہاری دوسری مہم ہوگی۔ میکس ویل در حقیقت کون ہے کسی کو معلوم نہیں۔ فل کرافٹ کو اس سے شدید خطرہ ہے، پھر ہماری حکومت بھی اس کی وجہ سے خطرے میں ہے۔ وہ گڈالیوں کا سب سے بڑا اعلی کار تصور کیا جاتا ہے۔ جتنی جلدی ممکن ہو سکے اسے تلاش کر کے قتل کر دینا تمہارا دوسرا مشن ہے۔ اور بہرام کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ ٹائیگر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اور اگر تم ایک ہفتے کے اندر اندر میکس ویل کا سراغ لگا کر اسے قتل نہ کر سکو تو ہم سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ کیا مطلب؟ ایسی صورت میں فل کرافٹ کی جگہ تمہیں ویرانہ نظر آئے گا، بہرام نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ اس سے زیادہ کہ ہمارے پاس مہلت نہیں ہے۔ ایک ہفتے بعد مجھے کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد تم 2 کام کر سکتے ہو، بہرام نے بھاری آواز میں کہا۔ میکس ویل کی تلاش جاری رکھنا اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو جزیرہ فردوس میں گمنامی کی زندگی بسر کرنا، اور اس دوران جزیرہ فردوس کا باقاعدگی سے مطالعہ کرتے رہنا اور خصوصیت سے ضرورت ہے کا کالم دیکھتے رہنا۔ اس کالم کے ذریعے ہم تم سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں گے، اور اگر میں میکس ویل کو قتل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں تو
तब फिर हमारे मामूल में कोई फर्क नहीं आएगा। चंद रोज आराम करना और वही कॉलम देखते रहना। इस सिलसिले में जरूरी अखराजात कहाँ से पूरे होंगे? तुम रकम यहीं से ले जाओगे। बहराम ने कहा, वैसे इस सिलसिले में तुम्हें फिक्रमंद नहीं होना चाहिए। उसने एक फोन नंबर लिख कर दिया, इसे जहन नशीन करके जाया कर देना। ये फोन नंबर सिर्फ इंतहाई अहम मामले में इस्तेमाल होना चाहिए। मैं रोजाना 2:10 से 2:20 तक सिर्फ 10 मिनट के लिए तुम्हारी कॉल का इंतजार किया करूंगा। इन 10 मिनटों के अलावा तुम कभी इस फोन नंबर को इस्तेमाल नहीं करोगे, चाहे हालात कुछ भी क्यों ना हो। चीफ बहराम ने बात खत्म करके अलविदाई तौर पर मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया, फिर जल्दी से हाथ वापस खींच लिया। ठीक है, अब तुम जाओ। इस तंजीम में रहते हुए किसी से ताल्लुक बढ़ाना ठीक नहीं है। शहजाद उठ खड़ा हुआ। दरवाजे के करीब पहुंचकर वो रुक गया। अकब से बहराम की सर्द आवाज सुनाई दी, और एक बात हमेशा याद रखना, हमारे बारे में जुबान खोलने का दूसरा नाम मौत है। अगर कभी तुम्हारी जिंदगी के बदले भी ये मालूम किया जाए तो खुशी खुशी अपनी जिंदगी कुर्बान कर देना, क्योंकि चारागर और फिलक्राफ्ट की हकीकत बेनकाब करने पर जो मौत तुम्हारे मुकद्दर में लिख दी जाएगी उसका तुम कभी तस्वुर भी नहीं कर सकते। टाइगर ने पलटकर बहराम की तरफ देखा। बहराम की आंखें यकयक सुर्ख हो गई थी, जैसे उनमें फौरी तौर पर खून उतराया हो। उसने इस बात में सर हिलाया और फिर दरवाजे से निकलकर राहदारी में चलने लगा। उस राहदारी में चलते चलते वो यकयक ठिठक गया। जब वो इधर से गुजरा था तो बहराम के दरवाजे के अलावा कोई दरवाजा दिखाई नहीं दिया था, जबकि अब उसके दाएं हाथ एक दरवाजा था जिस पर कमरा नंबर 307 के हुरूफ रोशन थे। वो दरवाजे को धकेलता हुआ उस कमरे में दाखिल हो गया। जजीरा फरदोस के 2 सुराग रसां फरदोसी टावर्स नामी बुलंदो बाला इमारत की लिफ्ट में सवार 12वीं मंजिल की तरफ जा रहे थे। वो यकीनन 8वीं मंजिल से गिरा होगा, नोमान ने कहा, और जिंदा नहीं बचा होगा, वहीद ने तायद की। जब उसे स्ट्रेचर पर डाला गया था तो उसके हल्क से चंद आवाजें निकली थी। इसका मतलब है कि वो गिरने के बाद भी जिंदा था। वो आवाजें मैंने खुद सुनी थी। क्या कह रहे हो? नोमान ने चौंक कर पूछा। उन आवाजों का कोई मफहूम नहीं हो सकता। तुम एक ही रट लगाए हुए हो, नोमान ने नागवारी से कहा, और तुम्हारी इस बात ने हमें दुश्वारियों में मुब्तला कर दिया है। ओह, ये बात शायद तुम इसलिए कह रहे हो कि हमें फिरदौसी टावर के मालिक से बातचीत के लिए जाना पड़ रहा है। लेकिन ये तो सोचो कि आखिर मुझे झूठ बोलने की क्या जरूरत है। वो जिंदा था, जिंदा। नोमान खामोश हो गया। दोनों गुज़िश्ता 8 साल से महकमा सुराग रसां में एक साथ काम कर रहे थे और उन्हें फिरदौसी टावर्स नामी इस फल्कबोस इमारत से वाबस्ता खतरात का भी खूब अंदाजा था। इस इमारत का मालिक बाअसर शख्स था। गुज़िश्ता 10 साल से वो बरसरे इक्तदार सियासी जमात की पुश्तमनाही कर रहा था, इसलिए उसे अहमियत हासिल होना ही चाहिए थी। फिरदौसी टावर्स नामी इस आलीशान इमारत की निगरानी और हिफाजत के लिए मकामी पुलिस को खुसूसी हिदायत दी गई थी। पुलिस कार 24 घंटे इस इमारत के चारों तरफ चकराती रहती थी, मगर किसी भी पुलिस अफसर या सरकारी आदमी को बिला इजाजत इस इमारत में घुसने की इजाजत नहीं थी। जबकि वो दोनों अपने फर्ज के हाथों मजबूर होकर फिरदौसी टावर्स के मालिक नियाज मिचोरी से मुलाकात के लिए जा रहे थे। नियाज मिचोरी इसी इमारत में 22 कमरों पर मुश्तमिल एक शानदार अपार्टमेंट में रहता था। ये अपार्टमेंट सबसे ऊपर वाली मंजिल पर वाक़ था। मुमताज सियासतदान और मुल्क के दौलतमंद तरीन शख्स के एक बावर्दी मुलाजिम ने जब उन दोनों सुराग रसानों को कमरा नशिस्त में ले जाकर बिठा दिया, तब नोमान को खास तौर से एहसास हो गया कि वो एक गलत और खतरनाक जगह आ फंसे हैं। किसी ऐसी शख्सियत से ये उन दोनों की जिंदगी में पहली मुलाकात थी। कुछ देर बाद उन्हें एक लाइब्रेरी में पहुंचा दिया गया। चेरी वुड की कीमती कुर्सी पर नियाज मिचोरी बैठा था। उसके बालों में सफेदी आ चली थी और उन्हें निहायत सलीके से जमा दिया गया था। उसकी स्याह चमकदार आंखें साकत थी और पलकों से अंदाजा होता था जैसे वो जिपकाना न जानती हो। किताबों से सजे सजाए इस कमरे की रौनक में उसकी पुरवकार शख्सियत की वजह से इजाफा हो रहा था। बावर्दी मुलाजिम इन दोनों को स्टडी में छोड़कर सर झुकाए वापस चला गया और दरवाजा बंद हो गया। नियाज मिचोरी ने इस बात में खफीफ सा सर हिलाया और उन्हें बैठने के लिए इशारा किया। वो झिझक आमेज अंदाज से बैठ गए। हम आपको इस अंदाज में जहमत देने के लिए माजरत ख्वाह हैं जनाब, नोमान ने जल्दी से कहा। लेकिन नियाज मिचोरी ने शाहाना अंदाज में हाथ लहराकर गोया ये इशारा दिया कि उन्हें इस सिलसिले में माजरत करने की कोई जरूरत नहीं, बल्कि उन्हें मतलब की बात करना चाहिए। जनाब, वहीद ने थूक निकल कर कहना शुरू किया। तकरीबन 1 घंटा हुआ। एक शख्स फिरदौसी टावर्स के सामने वाले फुटपाथ पर पड़ा हुआ था। उसे देखकर यूं लगता था जैसे वो इसी इमारत की किसी मंजिल से नीचे गिरा हो। किसी ने उसे गिरते हुए देखा था। नियाज मिचोरी की आवाज गूंजी। उसने निहायत सादगी से सवाल किया था, लेकिन बारी आवाज की वजह से यूं लगता था जैसे वो उन दोनों को चैलेंज कर रहा हो। नोमान ने एक झटके से सर उठाया, जैसे उसे गुफ्तगू के लिए रास्ता मिल गया हो। जी नहीं, किसी ने उसे गिरते हुए नहीं देखा, लेकिन अंदाज से पता चलता है कि वो इसी इमारत से गिरा है। हो सकता है, नियाज मिचोरी ने बेनियाजी से कहा, जैसे उसके लिए ये कोई खास बात ना हो। दरअसल इस इमारत के मकीन बाज औकात अजीबो गरीब लोगों को अपने यहाँ ले आते हैं
اپارٹمنٹ دینے سے پہلے ہم اس شخص اور اس کے خاندان کے بارے میں اچھی طرح تحقیقات کر لیتے ہیں، مگر کیا کریں، انسان کے اندر پوری طرح تو نہیں جھانکا جا سکتا۔ اب اس شخص نے غالباً کسی منزل سے کود کر خودکشی کی ہے۔ دونوں سراغ رساں خاموش بیٹھے رہے۔ نیاز مچوری کچھ دیر خاموش رہا، جیسے وہ مزید کچھ کہنے کے لیے اپنے ذہن میں الفاظ کی ترتیب درست کر رہا ہو، لیکن میرا خیال ہے جناب اسے دھکا دے کر گرایا گیا ہے، وحید نے کہا۔ نیاز مچوری نے ایک قیمتی گرد پوش والی کتاب اٹھا لی اور اس کی ورق گردانی کرتے ہوئے بولا، کتنی عجیب بات ہے، لوگ ایک دوسرے کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں مگر دنیا میں سبھی کچھ ممکن ہے۔ اگر نعمان اور وحید دونوں کی ملازمتوں کو خطرہ لاحق نہ ہوتا تو وہ کھل کھلا کر ہنس پڑتے۔ جو شخص ان سے اتنی سادگی کے ساتھ خیال آرائی کر رہا تھا اس کے بارے میں وہ خوب اچھی طرح جانتے تھے۔ ان کے خیال کے مطابق اس شخص کی گردن پر ان گنت انسانوں کا خون تھا، لیکن اس کی شخصیت ہر جرم کی پردہ پوشی کر لیتی تھی۔ نعمان نے دیکھا کہ وہ اس وقت جس کتاب کی ورق گردانی کر رہا تھا وہ شاعری کا ایک مجموعہ تھا۔ اس کتاب میں کچھ دیر الجھے رہنے کے بعد نیاز مچوری نے اسے میز پر رکھ دیا اور بولا، اس شخص کو نیچے گرتے ہوئے خود میں نے ہی دیکھا تھا۔ اس وقت میں اپنے بٹلر کے ساتھ کھڑکی میں کھڑا شہر کا نظارہ کر رہا تھا کہ وہ 8ویں منزل سے گرتا نظر آیا۔ میں فوراً اپنے بٹلر کے ساتھ 8ویں منزل پر آ گیا، لیکن وہ شخص جس اپارٹمنٹ کی کھڑکی سے گرا تھا وہ تو ایک عرصے سے خالی پڑا ہوا تھا، گویا اگر کسی نے اسے خالی فلیٹ سے دھکا دے کر گرایا تھا تو ہمارے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی فرار ہو گیا ہوگا۔ اس حادثے نے میرے ذہن پر اچھا اثر نہیں کیا، اس لیے میں توجہ بٹانے کے لیے فوراً لائبریری میں واپس آ گیا، ورنہ میں خود اس کے گرنے کی اطلاع دیتا۔ یقیناً جناب، نعمان نے جلدی سے ہاں میں ہاں ملائی۔ ایسے مناظر واقعی بے حد تکلیف دہ ہوتے ہیں، پھر آپ جیسے شخص کا متاثر ہونا یوں بھی ضروری ہے کہ آپ کو عوام سے بے پناہ محبت ہے۔